बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फैक्टिकल के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन को अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन मोहतरम, घोड़ा जैसा भी हो उसकी एक खुसूसियत ऐसी है जिसकी वजह से आज दौर जदीद के ज़राए आमदरफ़्त के बावजूद उसे लोग पसंद करते हैं और वो खुसूसियत वफ़ादारी कहलाती है। ऐसी ही कहानी इस घोड़े की भी है। ये घोड़ा क्रिसमस के मौके पर हस्पताल में दौड़ता हुआ अंदर घुस गया, जिसको देखकर बहुत से लोगों को काफ़ी परेशानी भी हुई, लेकिन कुछ लोगों को इसे देखकर बेहद खुशी भी हुई। ये दिन इस मज़हब के लोगों का खुशी का दिन होता है। इस दिन ये लोग एक दूसरे को बहुत ज़्यादा तोहफ़े देते हैं और एक दूसरे के साथ खुशी से मिलते हैं। इस हस्पताल में मौजूद मरीज़ों को बदकिस्मती से घर जाने और अपने प्यारों के साथ ये दिन गुजारने का मौका न मिल सका। अगरचे छोटे पालतू जानवर हस्पताल में देखे गए हैं, लेकिन इतना बड़ा जानवर हस्पताल में जाते हुए शायद बहुत ही कम लोगों ने देखा होगा। कुछ लोग जो घोड़ों को पालते हैं वो इस बात का दावा करते हैं कि जिस वक्त वो अपने घोड़े के साथ होते हैं उस वक्त वो बहुत ज़्यादा खुश रहते हैं। उनका यह दावा मौजूदा दौर की साइंस भी मानती है, क्योंकि घोड़े के ज़रिए कुछ जहनी अमराज का इलाज भी किया जाता है। फ्रांस में तो ऐसे ही एक घोड़े की मदद से मुख्तलिफ मरीज़ों का इलाज भी किया जाता है। इस घोड़े का नाम पेयो है और महीने में 2 बार इसको आसपास मौजूद तमाम हस्पतालों में ले जाया जाता है। इसकी वजह से मुख्तलिफ अमराज के मरीज़ों हत्ता कि लाइलाज मरीज़ों को भी कुछ सुकून का वक्त मिल पाता है। अगरचे ये बात सोच करके एक घोड़ा हस्पताल में मौजूद हो, ऐसा लगता है कि यह घोड़ा अपने साथ जरासीम भी लाता होगा, लेकिन हकीकत यह है कि इस घोड़े को हस्पताल लाने से पहले हर तरह के हिफाजती इक़दामात किए जाते हैं, ताकि जब ये हस्पताल आए तो इसकी वजह से मरीज़ों को किसी किस्म के मज़ीद मसाइल का सामना न करना पड़े। उसकी दुम और उसकी गर्दन पर मौजूद बालों को बांधा जाता है, उसके सुमों पर ख़ास किस्म का तेल लगाया जाता है, उसके जिस्म पर सैनिटाइज़र लगाया जाता है और फिर एक बड़ा कपड़ा भी उसको पहना दिया जाता है, ताकि उसको और ना ही हस्पताल में मौजूद मरीज़ों को कोई नुकसान हो। इन सारी हिफाजती तदाबीर के बाद ही पेयो को हस्पताल में दाखिल होने दिया जाता है, और जब यह हस्पताल आता है तो इसके साथ इसका मालिक भी होता है। जब यह हस्पताल पहुंच जाता है तो इसका मालिक खुद लेकर किसी मरीज़ के कमरे में नहीं जाता, बल्कि यह खुद ही अपनी मर्ज़ी से किसी मरीज़ के कमरे में चला जाता है। और लोग ये बात कहते हैं कि यह घोड़ा सिर्फ़ उन लोगों के कमरे में ही जाता है जो कि बहुत ज़्यादा बीमार होते हैं या फिर जिनको उसकी सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है। वो सिर्फ मरीज़ों के पास जाकर खड़ा हो जाता है और इन पेशेंट्स के मुताबिक उन्हें इस घोड़े की मौजूदगी में बहुत अच्छा महसूस होता है। हत्ता कि बाज़ लोग इसकी मौजूदगी में रोते हुए भी नज़र आते हैं। घोड़ों को इलाज और थेरेपी के लिए इस्तेमाल करना कोई नया नहीं है। हत्ता कि ज़माना कदीम के यूनानी इलाज में भी घोड़ों को थेरेपी के लिए इस्तेमाल किया जाता था। मौजूदा ज़माने में हॉर्स थेरेपी का कंसेप्ट तब बहुत ज़्यादा मशहूर हुआ जब 1960 की दहाई में एक ओलंपिक एथलीट को पोलियो हो गया और वो तमाम तरह के खेलों से बाहर हो गया। उसकी रिकवरी के बहुत ही कम चांसेस थे और उसका कैरियर तकरीबन ख़त्म होता नज़र आ रहा था, लेकिन डॉक्टर्स के तवक्को के ख़िलाफ़ वो बहुत जल्द ही पोलियो से ठीक हो गया। जब उससे पूछा गया कि उसने पोलियो जैसे इस ख़तरनाक मर्ज़ का इलाज कैसे किया है, तो उसने कहा कि घुड़सवारी ने उसको ठीक होने में बहुत ज़्यादा मदद दी है। फ्रांस में मौजूद हस्पताल का स्टाफ कहता है कि ऐसा लगता है कि इस घोड़े में कोई छठी हिस्स मौजूद है, क्योंकि यह खुद ही फैसला करता है कि उसने कौन से मरीज़ के कमरे में दाखिल होना है, और किसी तरह यह सिर्फ उस मरीज़ के कमरे का इंतखाब करता है जिसको उसकी सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है। इसके अलावा इस घोड़े को उन लोगों के घर भी ले जाया जाता है जो कि घरों में बीमारी काट रहे होते हैं और इस घोड़े के साथ कुछ वक्त गुजारना चाहते हैं। अगरचे इस घोड़े की वजह से पेशेंट्स को कोई फ़िज़िकल बेनिफिट नहीं होता, लेकिन डॉक्टर्स के मुताबिक पेशेंट्स का मूड इस घोड़े की वजह से बहुत अच्छा होता है, और जब मरीज़ का मूड अच्छा होता है और वो खुश होता है तो उसकी बीमारी के ख़िलाफ़ उसकी क़ुव्वत मुदाफ़ियत बड़ी ही अच्छी तरह काम कर सकती है। इसकी एक वजह यह भी है कि तकरीबन हर इंसान ही इन खूबसूरत जानवरों को पसंद करता है, और जब ये जानवर उनके पास उनकी बीमारी में आता है तो उनका मोराल बहुत बुलंद हो जाता है। इसके मालिक का कहना है कि यह घोड़ा एक बिल्कुल सच्चा और साफ़ दोस्त है, और इसमें इंसानों की तरह मिले जुले जज्बात वफ़ा मौजूद नहीं होते। बाज़ लोग किसी के पास मौजूद होते हैं और उससे बात कर सकने के बावजूद भी उसको सुकून नहीं दे पाते, लेकिन इस घोड़े का सिर्फ इन मरीज़ों के पास जाकर उनके लिए खड़ा रहना भी इन मरीज़ों को एक सच्चे और खरे रिश्ते की तरह लगता है। ऐसा सिर्फ ये घोड़ा नहीं है जो कि इंसानों के इलाज के लिए काम आता है, बल्कि दुनिया में और भी कई तरह के जानवर इस मकसद के लिए इस्तेमाल हो रहे हैं। इसकी एक वजह तो ये है कि ये जानवर किसी ख़तरे को वक्त से बहुत पहले भांप जाते हैं, और इंसानों के बरक्स इनको बाज़ कुदरत के राज बहुत पहले मालूम हो जाते हैं। और दूसरी वजह इन जानवरों की इंसानों के साथ वफ़ादारी है। ऐसा ही ये घोड़ा भी है जो कि इन मरीज़ों के पास जाकर इन मरीज़ों के इलाज में काम आता है, और यूँ फ्रांस जैसे तरक्की याफ्ता मुल्क में भी एक ऐसा तरीका इलाज इस्तेमाल होता हुआ नज़र आता है।
جو کہ کسی غریب ملک میں اگر استعمال ہو تو لوگ اس کا مذاق اڑائیں، لیکن حقیقت یہی ہے کہ انسان کے لیے ہی یہ ساری چیزیں بنائی گئی ہیں، اور اب یہ انسانوں پر ہے کہ وہ ان چیزوں سے کیسے کام لے۔ اس کیس میں ایک گھوڑے کو تھراپی کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے، جبکہ گھوڑے کو اور کن کاموں کے لیے استعمال کیا جاتا ہے اس سے یقیناً ناظرین ناآشنا نہیں ہوں گے۔ اس سے بھی بڑھ کر یہ کہ ڈاکٹرز کو تو اپنے کام کی تنخواہ ملتی ہے اور وہ مریضوں کا علاج کرتے ہیں، لیکن اس گھوڑے کو اس تھراپی کے لیے تو کچھ نہیں ملتا، کیونکہ اگر اس کام کا کوئی معاوضہ ملتا بھی ہو تو اس کے مالک کو ملتا ہوگا، اور یہ گھوڑا بے لوث ہو کر ان مریضوں کے پاس آتا ہے۔ ناظرین محترم، گھوڑوں کی انسانوں کے ساتھ وفاداری کی داستانیں بہت پرانی ہیں، لیکن انسانوں کی گھوڑوں کے ساتھ وفاداری کے کوئی خاص شواہد نہیں ملتے، بالخصوص موجودہ دور میں جب ایک گھوڑا پیسے کما کر دینے کے قابل نہیں رہتا تو لوگ اس کے ساتھ بالکل ایسا ہی سلوک کرتے ہیں جیسا کہ ایک بے جان چیز کے ساتھ کیا جاتا ہے۔ بالخصوص ریس ہارسز کی بات کی جائے تو جب تک یہ اپنے مالکوں کو ریسز جیت کر دیتے رہتے ہیں تب تک ان کو لوگ پسند کرتے ہیں، لیکن جب یہ ریسز جیتنے کے قابل نہیں رہتے تو انہیں ایک ٹیشو پیپر کی طرح پھینک دیا جاتا ہے۔ ایک ایسا ہی واقعہ ایک گھوڑے کا بھی ہے جس کو ذبح خانے جانے سے ریسکیو کیا گیا تو نہ صرف اس نے اپنے مالک کو ریس جیت کر دی بلکہ اس نے ایک ایسا کام کیا جسے دیکھ کر سب حیران رہ گئے۔ ناظرین محترم، اس کہانی کی ابتدا امریکی ریاست ایلینوائے سے ہوتی ہے۔ یہاں موجود ایک سلاٹر ہاؤس آکشن سینٹر میں ان جانوروں کو لایا گیا جن کو ذبح کرنے کے لیے نیلام کیا جا رہا تھا۔ ان بہت سے جانوروں میں ایک فیمیل ہارس لولو بھی تھی۔ گیل واکا جو کہ گھوڑوں کو ریسکیو کرنے کے لیے جانے جاتے ہیں، وہ بھی یہاں پر پہنچے۔ ان نے لولو کو دیکھا تو وہ بہت ہی بری حالت میں تھی۔ اس کی اگلی دونوں ٹانگوں میں کوئی مسئلہ تھا جس وجہ سے وہ مشکل سے کھڑی ہو پا رہی تھی۔ گیل واکا کو اس پر بہت ترس آیا اور ان نے دل میں سوچا کہ اس کو ذبح ہونے سے بچانا چاہیے۔ امریکہ میں چونکہ گھوڑوں کو ذبح کرنے پر پابندی ہے، اس لیے پہلے ان گھوڑوں کو امریکہ میں ہی آکشن کیا جاتا ہے اور پھر ان کو ٹرکوں میں لوڈ کر کے کینیڈا بھیجا جاتا ہے جہاں پر ان کو ذبح کر دیا جاتا ہے۔ گیل کو معلوم تھا کہ اس گھوڑی کی منزل اب ذبح خانہ ہی ہے۔ ان نے بولی میں حصہ لیا اور سب سے زیادہ بڈ کر کے اس کو خرید لیا۔ تقریباً $300 کے عوض خریدی گئی اس گھوڑی کی قیمت ریس ہارسز کے مقابلے میں نہ ہونے کے برابر تھی۔ گیل نے بتایا کہ وہ جب اس کو ریسکیو سینٹر لائے تو وہ بہت خوش ہوئی۔ یقیناً ایک جانور جس نے انسانوں کا صرف ظالمانہ رویہ دیکھا ہو، انسانوں کی رحم دلی اور محبت کا پہلو دیکھے تو بے حد خوش ہی ہوگا۔ گیل نے اس گھوڑی کی خوراک کا خیال رکھنا شروع کر دیا۔ گھوڑی کچھ تندرست ہوئی تو ایک میڈیکل ایگزامینیشن میں پتہ چلا کہ یہ ماں بننے والی ہے۔ گیل نے تحقیقات کی تو اسے پتہ چلا کہ اس کے پیٹ میں موجود گھوڑے کا باپ ایک مشہور زمانہ ریس ہارس ہے۔ اس ریس ہارس کے بارے میں پتہ چلایا گیا تو گیل کو معلوم ہوا کہ اس کا نام میگنا گریجویٹ ہے اور اس کی وجہ سے اس کے مالکوں نے 23 لاکھ امریکی ڈالرز کی ریسز جیتی ہیں۔ لولو یعنی اس کی ماں کے بارے میں پتہ کیا گیا تو اس کی بھی اچھی ہسٹری نکلی۔ اب گیل کو یقین ہو گیا تھا کہ اس کے پیٹ میں موجود گھوڑے کی بلڈ لائن بہترین ہے اور ہو سکتا ہے کہ وہ بھی ایک دن ایک بہترین ریس ہارس بن سکے۔ ابتدا میں اس گھوڑے کا نام ٹیکسی رکھا گیا، لیکن بعد میں اس کا نام تبدیل کر کے اس کے باپ کے نام پر میگنا فارچونا رکھ دیا گیا۔ جب یہ بڑا ہوا تو گیل نے فیصلہ کیا کہ لوگوں میں اویئرنیس کے لیے اس گھوڑے کو بھی ریس میں دوڑایا جائے گا۔ ان کا مقصد یہ نہیں تھا کہ ریس جیتی جائے، بلکہ وہ ریسکیو می ریسنگ کے سلوگن کے ساتھ ریس ٹریک پر اترنا چاہتے تھے تاکہ لوگوں کو بتایا جا سکے کہ ریس ہارسز جب اپنے مالکوں کو پیسے کما کر دینے کے قابل نہیں رہتے تو ان کے ساتھ کیا سلوک کیا جاتا ہے۔ خیر، ان نے شکاگو کی ایک بڑی ریس میں ٹیکسی کو میگنا فارچونا کے نام سے رجسٹر کروا لیا۔ میگنا فارچونا نے ریس میں پارٹیسپیٹ کیا، لیکن پہلی 3 ریسز میں وہ کچھ بہتر نہ کر سکا۔ اس گھوڑے کو ایک ٹرینر مشیل بوئس کے حوالے کر دیا گیا جن نے اس کو ٹرین کرنے میں بہت محنت کی۔ مشیل نے بتایا کہ یہ گھوڑا شاید بہت جلد ریس ٹریک پر کوئی اچھی پرفارمنس نہ دے سکے، لیکن ہو سکتا ہے کہ مستقبل میں یہ اچھی پرفارمنس دینا شروع کر دے۔ مشیل نے اس کی ٹریننگ جاری رکھی۔ کچھ عرصے کی ٹریننگ کے بعد ایک بار پھر سے اس گھوڑے کو ریس ٹریک پر لایا گیا۔ تب شاید اس گھوڑے کو کوئی بھی نہیں جانتا ہوا ہوگا اور کوئی بھی اندازہ نہیں کر سکتا تھا کہ ایک گمنام گھوڑا جس کا ریسنگ میں کوئی خاص تجربہ نہیں ہے آ کر مشہور و معروف ریس ہارسز کو پچھاڑ دے گا۔ خیر، ریس شروع ہوئی تو ہر کسی کو یہی امید تھی کہ اچھے ٹریک ریکارڈز والے ریس ہارسز میں سے ہی کوئی ریس جیتے گا، لیکن جب ایک غیر معروف گھوڑے نے لیڈ لینا شروع کی تو سبھی حیران رہ گئے کہ آخر یہ کون سا گھوڑا ہے۔ اب شاید میگنا فارچونا رکنے والا نہیں تھا اور پھر سب نے دیکھا کہ ایک وہ گھوڑا ریس جیت چکا ہے جس کو ذبح ہونے کے لیے بھجوایا جا رہا تھا۔ اس کے مالک کو بہت سی مبارکبادیں بھی ملی
لیکن ان مبارکبادوں کے ساتھ ساتھ اس کو ان لوگوں کی آفرز بھی آنا شروع ہو گئیں جو کہ اس کو خریدنا چاہتے تھے، لیکن گیل نے ان تمام لوگوں کی آفرز کو ٹھکرا دیا کیونکہ وہ جانتے تھے کہ ان ریس ہارسز کے ساتھ کیا سلوک ہوتا ہے۔